बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। लाखों करोड़ों दुरूदो सलाम मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम और आले मोहम्मद पर। मैं हूं उमर दराज गोंदल और आप मेरा फेसबुक और यूट्यूब चैनल देख रहे हैं। नाज़रीन, मामला ये है कि हुकूमत ने आज अमली तौर पे घुटने टेक दिए। इस्लामाबाद से बहुत बड़ी खबर है और खबर इमरजेंसी से मुतल्लिक है। ये इत्तला कब से हो रहा है और ये फैसला कहां पे हुआ है, और जब ये हंगामी सूरत हाल का निफाज हो जाएगा तो इस बारे में क्या हुकूमत के पास इख्तियारात आ जाएंगे और क्या कुछ मुल्क के अंदर हो सकता है, और इस सारी सूरत हाल के दौरान अब ये मौजूदा चीजों की आड़ में ये सारा काम क्यों किया जा रहा है, पहले नंबर के ऊपर ये बात करूंगा। दूसरे नंबर के ऊपर चल के अब ओवरऑल आज इस हुकूमत की और इस हुकूमत की वो ब्यूरोक्रेसी जो खासकर जिसके जरिए शरीफ खानदान ऑपरेट करता है और जिसके ऊपर चल के वो आगे आने वाली हुकूमतों को, जैसे इमरान खान की हुकूमत आई, उसको नाकाम बनाते हैं, उन सब के लिए बुरी खबर यह है कि अब सारा मामला आईएसआई के हाथ में आ गया है। एक ऐसा नोटिफिकेशन जो आप अपनी स्क्रीन के ऊपर देख भी रहे हैं, यह नोटिफिकेशन पूरे का पूरा मंजरनामा बदल रहा है। और आखिर क्या वजह है कि नून लीग के हामी सहाफियों की चीखो पुकार बहुत ज्यादा हो गई है? आखिर आईएसआई के पास इख्तियारात क्या आ गए हैं जिसकी बुनियाद के ऊपर उन्हें यह बर्दाश्त नहीं हो रहा? फिर मैं एक खबर दूंगा जनरल फैज हमीद साहब से मुतल्लिक, जहां पे उनकी एंट्री हुई है और आज उन्होंने ट्राइबल किस्म की जो पगड़ी है वो पहनी और उन्होंने एक पैगाम दिया। फिर मैं आपको एक और खबर देना चाहता हूं कि इस वक्त बुनियादी तौर पे पेट्रोलियम मसनूआत की कीमतें बढ़ा के बताया जा रहा है कि जो आम लोग हैं, जो आम पाकिस्तानी हैं, वो तो बोझ बर्दाश्त करें, लेकिन कुछ लोगों को अरबों खरबों की मद में पैसे कमाने का मौका इस हुकूमत ने दिया है, वो कैसे? और उसके बाद पंजाब में एक बड़ी तब्दीली है और फिर पीपल्स पार्टी के मुतालिक भी खबर आपके सामने रखूंगा। ये तमाम तफसीलात आपके सामने रखेंगे, लेकिन अगर आपने अभी तक चैनल सब्सक्राइब नहीं किया और आप चाहते हैं कि आपको मुस्तनद और बरवक्त खबरें मिलती रहें तो हमारा चैनल सब्सक्राइब कर लीजिए, बेल आइकन के ऊपर क्लिक कर लीजिए ताकि हमारी आइंदा आने वाली वीडियोस बर वक्त आप तक पहुंच रहे। मैं आपको सबसे पहले ये जो आप स्क्रीन के ऊपर चीज देख रहे हैं, इसकी बुनियाद के ऊपर आपने देख लिया होगा कि ये इस हुकूमत की पिछली एक हफ्ते की सबसे बड़ी कारकर्दगी है। बिजली 12 रुपए फी यूनिट महंगी की गई है और आज खबरें ये हैं कि अगर मिसाल के तौर पे आपको 400 यूनिट इस्तेमाल करते हैं तो 17,000 के करीब आपका बिल आने का इम्कान मौजूद है। पेट्रोल और डीजल ये दोनों एक हफ्ते के दौरान 60 रुपए महंगे हुए हैं। चलिए आगे बढ़िए। घी जो है वो 208 रुपए किलो महंगा हुआ है। कुकिंग ऑयल इससे हटके है। आटा 300 जो रुपए महंगा हुआ है 20 किलो का थैला। और इस हफ्ते मूडीज ने पाकिस्तान की मैशत की जो रेटिंग है वो मनफी कर दी है। अब सूरत हाल आपके सामने है, इस हुकूमत से मामला नहीं संभल रहा। दावे बहुत किए, वो जो तजर्बाकार हुकूमत थी उनका तजर्बा काम नहीं आया, इनके कदम जो हैं वो डगमगाना शुरू हो गए हैं, जिसके बाद अब इन्होंने हाथ खड़े कर दिए हैं और इनसे नहीं हो पाएगा। उसकी वजह क्या है? उसकी वजह यह है कि अवाम का कॉन्फिडेंस नहीं है। आपके सामने सर्वे रखा आज मैंने, जिसके अंदर जनाब अली 60% से 10 में से 6 पाकिस्तानी ये समझते हैं कि ये हुकूमत दुरुस्त फैसले नहीं कर रही और इमरान को इल्जाम नहीं दिया जा सकता और इनके इस पेट्रोलियम मसनूआत की कीमतें बढ़ाने की वजह से उनकी जिंदगी के ऊपर फर्क पड़ा है। तो ये कंपनी तो नाकाम हो गई है। अब जब कंपनी नाकाम हुई है तो कंपनी ने उसके बाद क्या किया है? अब मसला क्या है? मसला यह है कि इन्होंने हुकूमत तो गिरा ली है, लेकिन चलानी कैसी है वो समझ नहीं आई और जब वो वक्त आया है तो सांस फूल गए हैं। अब आपके सामने असल खबर यह है कि मुल्क के अंदर इमरजेंसी का निफाज करने का फैसला हो गया है और शहबाज शरीफ हुकूमत ने फाइनेंशियल इमरजेंसी यानी मुआशी इमरजेंसी नाफिज करने जा रही है। और अब अच्छे वर्ड्स के अंदर ये मुआशी इमरजेंसी जिसको कह लें या फाइनेंशियल इमरजेंसी कह लें, ये जरा सॉफ्ट वर्ड इस्तेमाल किए जा रहे हैं। आप बुनियादी तौर पे ये समझें कि हुकूमत जो वादे दावे करके आई थी उस सिलसिले में नाकाम हो गई है, जिसकी बुनियाद के ऊपर अब इन्होंने हाथ खड़े करके वो सब कुछ अपने हाथ में लेके करने का फैसला कर दिया जो ये बाहर बैठ के तनकीद करते थे। कल महंगाई होती थी और आजकल वही जो है वो मुश्किल फैसले हो रहे हैं। आगे चलते हैं थोड़ा सा कि अब आपको अगर आपसे नहीं हो पाता था या आपसे नहीं हो रहा था तो भाई क्या जरूरत थी आपको ये तजर्बा करने की? आगे बढ़ते हैं। गेम सारी की सारी इनके हाथ से निकल गई है और गेम आ गई है आईएसआई के हाथ में। मैं आपको एक खबर देना चाहता हूं वो कैसे होता। यह था कि इससे पहले आपके ऑफिसर्स की जो अपॉइंटमेंट होती थी और खासकर जो ब्यूरोक्रेट्स
جو عمران خان کہتے ہیں کہ ہمیں بیوروکریسی نے خراب کیا، ان کی جب اپوائنٹمنٹس ہوتی تھی، انڈکشن جب ہوتی تھی، ان کی پوسٹنگ جب ہوتی تھی اور ان کی جب پروموشنز ہوتی تھی، تو ایک رپورٹ یوں جو آپ سمجھیں کہ ایجنسی سامنے رکھتی تھی اور اس کی بنیاد کے اوپر یہ فیصلہ. وہ ایجنسی کون سی تھی؟ وہ آئی بی تھی، انٹیلیجنس بیورو. جیسے یہ آئے ہیں فوری طور پہ آئی بی کے چیف کو چینج کیا، تو اس طرح سے چیزیں ہوتی. لیکن آج آپ اپنی اسکرین کے اوپر ایک نوٹیفیکیشن دیکھ رہے ہوں گے. یہ نوٹیفیکیشن وزیر اعظم آفس سے یا وزیر اعظم ہاؤس سے جاری کیا گیا ہے، جس کے مطابق اب آئی ایس آئی کو اسپیشل ویٹنگ ایجنسی SVA کا سٹیٹس دے دیا گیا ہے، جس کا مطلب یہ ہے کہ اب ملک کے اندر جتنی بیوروکریسی ہے، ان کی اپوائنٹمنٹس، ان کی انڈکشن، ان کی پروموشن، ان کی ٹرانسفرز، سارے کا سارا کچھ جو ہے اس وقت ہوگا، یہ آگے اس وقت جائیں گے جب ISI گرین سگنل دے گی، اوکے کی رپورٹ دے گی، جس کا مطلب یہ ہے کہ اب یہ جو تیزیاں کرتے تھے نا، یہ 2 نمبریاں کرتے تھے، اب وہاں پہ آ کے یہ پکڑے گئے. اب ذرا خبر آ جاتے ہیں جنرل فیض صاحب کے اوپر. جنرل فیض حمید جو ہیں وہ چونکہ صورتحال ایک بار پھر تبدیل ہوتی ہوئی ملک کے اندر نظر آ رہی ہے، تو آج ایک بار پھر وہ آئے ہیں اور ان کی اسپورٹس کے اندر انٹری ہوئی ہے، اور انٹر مدرسہ جو بین المدارس ایک اسپورٹس گیم ہو رہی تھی اور اس کی انعامات کی جو تقسیم کی تقریب تھی، وہاں پہ وہ آئے. اور یہ ان کی اب اس ساری صورتحال کے دوران پہلی انٹری تھی، اور ان کا ویسے بھی باہر آنا بہت سارے لوگوں کو ملک کے اندر جو ہے وہ پریشان کر دیتا ہے کہ وہ پھر ایکٹیو ہو گئے. لیکن میں آپ کو ایک اور خبر دوں. خبر یہ ہے کہ آپ نے دیکھا کہ 60 روپے پیٹرول بڑھایا، 60 روپے ڈیزل بڑھایا. اب اس ساری صورتحال کے دوران بوجھ کس کے اوپر آیا؟ بوجھ آیا آپ کی جیب کے اوپر، بوجھ آیا میری جیب کے اوپر، عام آدمی کی جیب کے اوپر. لیکن یہ ایسے ظالم ہے کہ ان کو کوئی احساس بھی نہیں ہے، کوئی خوف بھی نہیں ہے. کہنے کو فائنینشیل ایمرجنسی نافذ کر رہے ہیں اور پیٹرول ڈیزل عمران کے اوپر بہانہ لگا رہے ہیں. آج میں نے یہ بات کی کہ آپ وہ ذرا IMF کا معاہدہ عوام کے سامنے لے آئیں تاکہ پتہ چل جائے جی ہمیں عمران خان کی وجہ سے قیمت. جناب علی خبر ذرا سن لیں کہ اس وقت انکشاف یہ ہوا ہے کہ جو مختلف یہ کمپنیز ہیں جو پیٹرول اور ڈیزل بیچتی ہیں، وہ ڈیزل کے اوپر 70 روپے اور پیٹرول کے اوپر 50 روپے فی لیٹر کما رہی ہیں. آپ ذرا ان کا پروفٹ مارجن دیکھیں کہ آپ کی جیب میں سے کتنے پیسے نکلتے ہیں اور وہ نکل کے ان کمپنیز کی جیب میں کتنے جاتے ہیں. اور یہ شوکت ترین نے جو فلور آف دی ہاؤس ہے اس کے اوپر یہ کیا ہے، گورنمنٹ نے اس کو چیلنج نہیں کیا. اب مجھے بتائیے یہ عوام کے ساتھ ہیں یا یہ کمپنیز کے ساتھ ہیں؟ چلیں باقی چیزیں تو سمجھ آ گئی کہ آپ کو IMF کی پرابلم ہے، یہ تو نہیں ہے. تو یہ ان کو کوئی احساس کم از کم مجھے نہیں لگتا اس ملک کے حکمرانوں کو عوام کا. اب ایک اور بات سنیے. وہ پاکستان پیپلز پارٹی جو میمو گیٹ کا سکینڈل جن کا ہے اور جنہوں نے پتہ نہیں کیا کچھ سندھو دیش کی اور باتیں کی، وہ جی اتوار کے روز اب قمر زمان قاہرہ صاحب فرما رہے ہیں جی پاکستان پیپلز پارٹی پاکستان کھپے کے نام سے اتوار کے روز ریلیاں نکالنے جا رہی ہیں. اب بالکل نکال لیں، کتنے لوگ نکل آئیں گے. تحریک انصاف نے تو آج کیا ہے، لبرٹی کے اوپر بھی احتجاج کیا، دیگر جگہوں کے اوپر بھی کیا، تو ان کے پاس تو اسٹریٹ پاور ہے. آپ کے پاس بھی کسی زمانے میں ہوا کرتی تھی، لیکن اگر آپ کے پاس نہیں ہے اور اگر آپ عمران خان کے خلاف نکل کے سمجھتے ہیں کہ آپ ریوائیو کر سکتے ہیں اپنی پارٹی کو، کارکنوں کو متحرک کر سکتے ہیں، تو کوئی حرج نہیں ہے، آپ کر لیں. کم از کم عمران کے خلاف جو چورن اور منجن آپ بیچنا چاہتے ہیں وہ نہیں بکے گا. لیکن عمران اپنی پارٹی کے اندر ان لوگوں کو جو ذرا اس کے کاز کو ڈیمیج کر رہے ہیں ان کا علاج ضرور کرے. میں نے آپ کو خبر دی تھی کہ جنہوں نے لانگ مارچ کے اندر ذرا نرمی دکھائی ہے، جو ذرا طبیعت کے لحاظ سے بڑے نازک مزاج ثابت ہوئے ہیں، کپتان ان کو چھوڑے گا نہیں، اور کپتان نے چھوڑا نہیں. شاہ محمود قریشی کو پنجاب بھیجا گیا. آج انہوں نے بتایا جی الیکشن جو اگلے مہینے 17 جولائی کو ہونے جا رہا ہے اس میں تحریک انصاف کے 100 سے زائد لوگوں کے انہوں نے انٹرویوز کیے ہیں اور ان انٹرویوز کی بنیاد کے اوپر وہ ٹکٹ ایوارڈ کریں گے. اور اب سے تھوڑی دیر پہلے کی خبر یہ ہے کہ شفقت محمود نے استعفیٰ دے دیا ہے پنجاب کی صدارت سے. اب ہوگا امتحان کہ وہ تحریک انصاف کے اندر کس کو لگاتے ہیں. لگائیں یاسمین راشد کو، لگائیں حماد اظہر کو جنہوں نے جان ماری، اور لڑنے والے لوگ جو ہیں سامنے آ کے کم از کم پتہ تو چلے، مقابلہ تو کریں. اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا. خدا حافظ.